ताजदार ختم नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद। हर बंदा ना हाथ उठाए, ختم नबूवत का दीवाना परवाना मस्ताना, दोनों हाथ फिजा में बुलंद करके नारे का जवाब देना जरा। ताजदार ختم नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद, ताजदार ختم नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद, ताजदार ختم नबूवत। दोनों हाथ फिजा में बुलंद करके जरा। ताजदार ختم नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद, ताजदार ختم नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद, ताजदार ختم नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद। अब नारे का जवाब देना है आपने, शामिल हो जाइएगा। सेहरा ختم नबूवत पहन के नबी मेरा आया, किसने बताया। ختم नबूवत जिंदाबाद, शान सहाबा जिंदाबाद, ختم नबूवत जिंदाबाद, शान सहाबा जिंदाबाद। सेहरा ختم नबूवत पहन के नबी मेरा आया, किसने बताया। ختم नबूवत जिंदाबाद, शान सहाबा जिंदाबाद। शब-ए मेराज रब ने सारे नबियों को बुलाया, शब-ए मेराज रब ने सारे नबियों को बुलाया, नबियों रसूलों का फिर उनको इमाम बनाया। शब-ए मेराज रब ने सारे नबियों को बुलाया, नबियों रसूलों का फिर उनको इमाम बनाया। मंजर अजीब देखो, रब का हबीब देखो, ऊंचा नसीब देखो, ऊंचा नसीब देखो। अर्शे आजम पे रब ने उनको बुलाया, सामने बिठाया, जी किसने बताया। ختم नबूवत जिंदाबाद, शान सहाबा जिंदाबाद। हर बंदा दोनों हाथ फिजा में बुलंद करके नारे का जवाब दे दे रहा। ختم नबूवत जिंदाबाद, शान सहाबा जिंदाबाद, ختم नबूवत जिंदाबाद, शान सहाबा जिंदाबाद। और हज़रात शेर सुनिएगा, ईमान ताज़ा करिएगा। हज़रात मैं अपने नबी की ज़िंदगी मुबारक आपके सामने रखने जा रहा हूँ। मेरे आका ने रात कैसे गुजारी, दिन कैसे गुजारा, मेरे आका के रुखसार मुबारक कैसे थे, मेरे आका की जुल्म मुबारक कैसी थी, ये बातें हम तक पहुँचाने वाले कौन? सहाबा। हज़रात अब शेर सुनिएगा, ज़रा तवज्जो करिएगा। शायर लिखते हैं, कैसी थी उनकी जुल्फे, कैसा रुखसार उनका, कैसी थी उनकी जुल्फे, कैसा रुखसार उनका, किसने बताया हमको सारा किरदार उनका। कैसी थी उनकी जुल्फे, कैसा रुखसार उनका, किसने बताया हमको सारा किरदार उनका। खोलो करार उनके, जिक्रो अज़कार उनके, ले लो नहार उनके, ले लो नहार उनके। लम्हा लम्हा मेरे नबी ने कैसे गुजारा, जी किसने बताया। ختم नबूवत जिंदाबाद, शान सहाबा जिंदाबाद। हर बंदा दोनों हाथ फिजा में बुलंद करे जरा। ختم नबूवत जिंदाबाद, शान सहाबा जिंदाबाद। सलामत रहिएगा, सलामत रहिएगा। ختم नबूवत जिंदाबाद, शान सहाबा जिंदाबाद। हजरो शजर को भी कलमा पढ़ाने वाला, हजरो शजर को भी कलमा पढ़ाने वाला, हाथों की उंगलियों से चश्मे चलाने वाला। अल्लाहु अकबर। मेरे आका के मौजज़ात सुनिएगा हज़रात, तवज्जो करिएगा। चश्मे पत्थरों से हर कोई निकाल लेता है, लेकिन हाथों की उंगलियों से चश्मे चलाने वाला मेरा नबी। हज़रात तवज्जो करिएगा, दोबारा पढ़ रहा हूँ, जब लाइन मुकम्मल हो कोई हाथ नीचे ना रहे, तवज्जो करिएगा। हजरो शजर को भी कलमा पढ़ाने वाला, हजरो शजर को भी कलमा पढ़ाने वाला, हाथों की उंगलियों से चश्मे चलाने वाला, हाथों की उंगलियों से चश्मे चलाने वाला। उनका असर देखा, चलता शजर देखा, टूटा कमर देखा, टूटा कमर देखा, बंद मुट्ठी में कंकरों ने
بھی کلمہ سنایا جی کس نے بتایا ختم نبوت زندہ باد شان صحابہ زندہ باد بولے ختم نبوت زندہ باد شان صحابہ زندہ باد صحرا ختم نبوت پہن کے نبی میرا آیا کس نے بتایا ختم نبوت زندہ باد شان صحابہ زندہ باد۔ اور حضرات توجہ کریے گا سبحان اللہ کی حضور سے محبت دیکھیے گا حضرات پہلی دو لائنیں مکمل کروں گا انشاءاللہ میری بات آپ کو سمجھ میں آئے گی آپ کا ایمان تازہ ہوگا۔ حضرات توجہ کریے گا شاعر لکھتے ہیں موسیٰ تو رات لینے پہنچے گئے طور سینا اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو تورات پر کوہ طور پر بلایا کتاب دینے کے لیے لیکن میرے آقا سے میرے اور آپ کے پیارے نبی سے اللہ کی محبت دیکھیے گا حضرات توجہ کریے گا شاعر لکھتے ہیں موسیٰ تو رات لینے پہنچے گئے طور سینا موسیٰ تو رات لینے پہنچے گئے طور سینا وہی آقا پہ پہنچی مکہ ہو یا ہو وہ مدینہ شان صحابہ عظمت صحابہ تاجدار ختم نبوت نعرہ تکبیر۔ حضرات توجہ کریے گا دوبارہ پڑھ رہا ہوں بڑی خوبصورت بات کرنے جا رہا ہوں دوبارہ سمجھنے کی کوشش کریے گا حضرات میرے آقا سے اللہ کی محبت دیکھیے گا حضرات موسیٰ تو رات لینے پہنچے گئے طور سینا موسیٰ تو رات لینے پہنچے گئے طور سینا وہی آقا پہ پہنچی مکہ ہو یا ہو وہ مدینہ جہاں حضور جائے وہیں جبریل آئے جہاں حضور جائے وہیں جبریل آئے رب کا پیغام لائے رب کا پیغام لائے رب کا پیغام لائے ان پہ سارا قرآن خدا نے کیسے اتارا جی کس نے بتایا ختم نبوت زندہ باد شان صحابہ زندہ باد بولے ختم نبوت زندہ باد شان صحابہ زندہ باد۔ اور اس کلام کا آخری شعر حضرات توجہ کریے گا کتنی بڑی بات کرنے جا رہا ہوں بڑے دلائل کے ساتھ یہ بات کرنے جا رہا ہوں صحابہ کے دیوانوں پروانوں مستانوں خدا را توجہ کریے گا منکر صحابہ کا جو منکر وہ دین کا ہے منکر صحابہ کا جو منکر وہ دین کا ہے تو سب ٹھکانا لوگوں ایسے لعین کا ہے۔ ہر بندہ نہ بولے جو مانتا ہے وہ دونوں ہاتھ فضا میں بلند کر کے کہے بے شک۔ حضرات توجہ کریے گا دوبارہ پڑھ رہا ہوں جب دو لائنیں مکمل ہو حضرت آپ کی تائید چاہتے ہوئے یہ دو لائنوں پہ آپ کی بے شک چاہتا ہوں حضرات توجہ کریے گا منکر صحابہ کا جو منکر وہ دین کا ہے منکر صحابہ کا جو منکر وہ دین کا ہے تو سب ٹھکانا لوگوں ایسے لعین کا ہے تو سب ٹھکانا لوگوں ایسے لعین کا ہے تیکا غدار ہے وہ کالا مکار ہے وہ حقدار نار کا ہے حقدار نار کا ہے ارشد عاجز یہ دین اسلام کے کس نے پہنچایا نعرہ تکبیر۔ شان محمد مصطفیٰ مقام محمد مصطفیٰ